सरहद के उस पार में खुशामदीद, स्वागत। दोस्तों, आज से 4 रोज पहले हमने देखा कि अफगानिस्तान की क्रिकेट टीम ने बहुत ही कन्विंसिंगली पाकिस्तान को 8 विकेट से इस वर्ल्ड कप में हराया। उस हार के बाद सोशल मीडिया पर जो रिएक्शन देखने को मिला, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि अफगानिस्तान के अंदर, वो काफी हद तक शॉकिंग था। क्या वजह है कि पाकिस्तान के अंदर इतनी ज्यादा नफरत पाई जा रही है अफगानों को लेकर? आप बीबीसी से लेकर तमाम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर देखें, आपको हैरानी होगी कि लोगों का यह कहना है कि जी हम इंडिया से हार गए, कोई बड़ी बात नहीं है, अफगानों से नहीं हारना चाहिए था हमें। तो मैं तो ये समझता हूं कि भाई अफगान आपके ज्यादा नजदीक हैं, आपका मजहब एक है, और जिस तरह से आपके ताल्लुकात हैं, आना जाना माजी में जितना आसान रहा है, हाँ अब हालात धीरे धीरे कुछ बदल रहे हैं, तो आपके तो रिश्ते उनके साथ बहुत अच्छे होने चाहिए थे। अफगानिस्तान के अंदर भी पाकिस्तान को लेकर जो नफरत पाई जा रही है इन दिनों, क्या वजह है उसकी? हमें जी ज्वाइन किया है बैरिस्टर हामिद बशानी साहब ने प्रोग्राम में। आपका खैर मकदम है बशानी साहब। शुक्रिया जनाब, थैंक यू। अफगानिस्तान, जैसा कि मैंने बताया, पाकिस्तान को उसने हराया। उसके बाद सोशल मीडिया पर एक तूफान आ गया। पाकिस्तान के लिए अफगानों के जितने भी पैगाम आए बहुत ही नफरत से भरे हुए। क्या वजह है? पाकिस्तान ने तो बकौल इमरान खान के अफगानिस्तान में इस वक्त जो तालिबान की हुकूमत है उनकी मदद की है, तो उन्हें तो चाहिए था कि वो वेलकम करते इनको, लेकिन ऐसा नहीं है। तो एक एक करके जरा परत दर परत हमें जो है इसकी जो लेयर्स हैं वो खोल के आप समझाएं बशानी साहब कि इस नफरत की आखिर वजह क्या है, क्यों करते हैं अफगान पाकिस्तान से इतनी नफरत? नहीं, पहली बात यह है कि ये सवाल बहुत ज़्यादा स्ट्रेट है, इसको रीफ्रेज करना चाहिए ओके। कि चूंकि इसका मतलब ये है कि हम मान के चलें कि वो बहुत ज़्यादा नफरत करते हैं पाकिस्तान से, या पाकिस्तानी बहुत ज़्यादा नफरत करते हैं अफगानिस्तान से फॉर दैट पर्पस। लेकिन ये जिस तरह की जो है वो एक तरह की एक्सचेंज हो रहा है, इस खेल की वजह से नहीं हो रहा है, बल्कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान गुज़श्ता कम अज़ कम 1 साल से, वैसे तो इसकी लंबी हिस्ट्री है, हर इशू पे इसी तरह की एक जो है हार्ड टॉक जिसको आप कहते हैं वो चलती आई है, जिसको एक तरीके से आके तो जिसका इज़हार इस मैच की सूरत में हुआ। अब ये जो मैच हारने की बात है, इसकी जो है वो बुनियादी तौर पे इंडिया के साथ जो लोगों ने कंपेयर किया है, आपको याद होगा कि इंडिया के साथ पाकिस्तान के बेशुमार ऐसे मैच हुए हैं जिनको आप मैच की जगह मैदान जंग कह सकते थे, जिसमें कि शायकीन दोनों तरफ से देखने वाले जो हैं वो अपने अपने अंदाज में एक दूसरे को एक्सप्रेस करते हैं एक दूसरे के खिलाफ। तो इसका हरगिज मतलब ये नहीं होता कि वो एक दूसरे से नफरत करते हैं, बल्कि वो डिग्री ऑफ कंपटीशन जो है और इंटेंसिटी ऑफ द रिलेशनशिप जो है, नेगेटिवली और पॉजिटिवली, वो उसका इज़हार हो रहा होता है। अफगानिस्तान के हवाले से इसको दो तरीकों से देखना चाहिए। एक तो ये है कि गुज़श्ता 50-60 साल से, बल्कि यूं कहना चाहिए कि बिगिनिंग से 1947 से 77 साल से पाकिस्तान अफगानिस्तान के दरमियान जो रिलेशनशिप है वो बुनियादी तौर पे किसी तरीके से भी कोई नॉर्मल रिलेशनशिप नहीं है, बल्कि वो एक तरह की कशीदगी, शक व शुबे, एक दूसरे के ऊपर एतमाद ना करने जिसको आप ट्रस्ट डेफिसिट कहते हैं, और एक दूसरे को स्पेसिफिकली जो है वो शक की नज़र से देखने की है। और दूसरा ये है कि ये गुज़श्ता कुछ अरसे से जो सूरत हाल वहाँ पे हुई है उसने उसको समझ लें कि कहीं गुना ज़्यादा बूस्ट दे दिया है। अब बुनियादी तौर पे ये सारे फैक्टर्स मिलके तो पाकिस्तान इंडिया के अफगानिस्तान के रिलेशनशिप में एक तरह की कशीदगी तो मौजूद है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन इसमें जो बूस्टिंग फैक्टर है वो हालिया पाकिस्तान का जो ऐलान है कि हम यहाँ से जो है वो अफगान लोगों को निकालेंगे, और उनको बल्कि निकालना शुरू कर दिया, और उनकी जो पकड़ दकड़ है और जिस सख्ती के साथ और जिस बेरहमी के साथ उनके साथ डील किया जा रहा है,
اس کے صرف جو ہے اس کی وجہ سے افغانستان کے اندر ہی نہیں بلکہ خود پاکستان کے اندر بہت بڑی تعداد میں جو پشتون لوگ ہیں یا جو لوگ ہیومن رائٹس پہ بلیو کرتے ہیں یا جو لوگ جو ہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے ہیومن ڈگنیٹی انٹرنیشنل جو ہیومینیٹیرین لا ہے اس پہ بلیو کرتے ہیں، وہ سب جو ہے وہ سخت غصے میں ہیں۔ اب جو آپ کا سوال ہے اس کی طرف میں آتا ہوں کہ اس کے دو ڈائمنشنز ہیں۔ ایک تو ہے ہسٹوریکلی بنیادی طور پہ پہلی بات یہ ہے کہ یہ سٹارٹ ہوتا ہے افغانستان سے، جو اس کی اب لیئرز اگر دیکھنا چاہتے ہیں تو افغانستان پہلا ملک تھا جس نے پاکستان کو ایز اے کنٹری اس کی ایگزسٹنس جو ہے اس کو تسلیم کرنے سے انکار کیا، حالانکہ یہ کام کرنا چاہیے تھا انڈیا کو اگر اس نقطہ نظر سے دیکھا جائے، چونکہ انڈیا کو تقسیم کر کے جس کو وہ کہتے تھے دھرتی کے ٹکڑے ٹکڑے کرنے کے بعد ایک نیا ملک کریٹ ہو رہا تھا، تو ظاہر ہے انڈیا اگر اس کو اپوز کرتا تو اس کی کچھ گراؤنڈ جسٹیفیکیشن، کوئی ایموشنل، کوئی ہسٹوریکل، کوئی کلچرل ریزنز بنتی ہیں۔ لیکن چونکہ انڈیا نے اس کو جس طریقے سے ڈیل کیا کہ انہوں نے ایک فارمولے پہ ایگری کر کے تو تقسیم کے عمل کو کنسنٹ کیا، اس کو اپروو کیا، تو اس کے نتیجے میں ظاہر ہے انہوں نے اس کو تسلیم کیا۔ لیکن افغانستان نے فرام ڈے ون اس کو تسلیم نہیں کیا۔ یہ جب پاکستان کی پہلی جو ہے وہ اس کے تسلیم کرنے کی ریزولوشن یونائٹڈ نیشن میں گئی تو اس میں افغانستان واز دی اونلی کنٹری آن دا گلوب جس نے اس کے خلاف ووٹ دیا کہ نہیں جی ہم نہیں مانتے اس کو۔ اور اس نہ ماننے کی وجہ کیا تھی؟ اس نہ ماننے کی وجہ ہسٹوریکلی جو افغانوں کا یا دوسرے الفاظ میں افغانستان کا بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک سٹینڈ رہا ہے اس علاقے کو لے کر، جو کہ 1947 میں پشتونخوا کے نام سے یا فرنٹیئر کے نام سے پاکستان کا حصہ بنا۔ تو یہ علاقے چونکہ بنیادی طور پہ ظاہر ہے افغانستان کے ساتھ اس کی بہت ساری پرتیں جڑی ہوئی ہیں۔ پہلی بات یہ ہے کہ یہ یہاں پہ ایتھنک گروپ جو ہیں، ایتھنیسٹی جو ہے وہ ایک ہے، پشتون سپیکنگ لوگ ہیں جن کے لمبے چوڑے ہسٹوریکل رشتے ہی نہیں بلکہ ایک ہی لوگ ہیں۔ یہ جس کو آپ افغانیہ کہتے ہیں یا افغانستان کہتے ہیں، کسی بھی طریقے سے اس کو کریں، ایک لینگوسٹک جو اپروچ ہے وہ اپنی جگہ کے پشتون سپیکنگ لوگ سرحد کے دونوں طرف، لیکن جو پشتون سپیکنگ نہیں بھی ہیں، جو افغان کلچر اٹ سیلف ہے نان پشتون سپیکنگ، ان کا بھی اتنا ہی جو ہے وہ قریبی قسم کا ایک تعلق اور کمفرٹ بنتی ہے۔ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ہسٹوریکلی یہ علاقے بنیادی طور پہ اوپن علاقے رہے ہیں جن پہ سرحدوں پہ پابندی نہیں رہی، آنا جانا، اوپن ٹریڈ اور لوگوں کا ہیومینیٹیرین بنیادوں پہ ایک دوسرے کی مدد کرنا، ایک دوسرے کی شادی بیاہ میں شرکت کرنا، ایون کامن مارکیٹس، اور یہ ساری چیزیں رہی ہیں۔ اب جس کو آپ ڈیورنٹ لائن کہتے ہیں جو کھینچی گئی، پہلا جو افغانستان کے حوالے سے ایک ان ایزی معاملہ ہوا، اس میں چونکہ انگریزوں نے اس کو ڈیوائیڈ کیا اور انہوں نے موسٹلی اسی طریقے سے ڈیوائیڈ کیا جس طرح انہوں نے باقی دنیا کے بے شمار ملکوں کو اسی طرح جو ہے آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ کیئرلیسلی یا نوئنگلی جو ہے وہ ایک طریقے سے جان بوجھ کے تو ایک اس طریقے سے اس کو تقسیم کیا کہ وہ لوگوں کے لیے ایک بہت بڑا پرابلم بن گیا۔ کہیں بھی آپ چلے جائیں گلوب پہ، میڈل ایسٹ سے لے کے ایشیا تک، ان سب کنٹیننٹ سے لے کے کسی اور جگہ پہ آپ دیکھیں گے کہ جہاں جہاں پہ برطانیہ کی عملداری رہی ہے، انہوں نے جہاں جہاں مختلف ملکوں اور کاموں کے درمیان لکیریں کھینچی ہیں، وہ انہوں نے اپنے ایڈمنسٹریٹو پوائنٹ آف ویو سے جو ان کو اس وقت اپنا جو کالونیل ٹائم تھا، جو انتظام تھا، اس کو برقرار رکھنے کے لیے جو ان کو سیوٹ کرتا تھا، تو یہ افغانستان کے لوگوں نے ڈے ون سے اس کو ماننے سے انکار کر دیا۔ سیم واز دا سچویشن اکراس دا بارڈر، جو دوسری طرف لوگ بستے تھے انہوں نے بھی اس کو ماننے سے انکار کر دیا۔ ان کے خلاف بہت بڑا جبر کیا گیا، طاقت کا استعمال ہوا، لیکن اس کے باوجود یہ راستہ روکنے میں یا اس کو مکمل طور پہ بند کرنے میں انگریز جو ہے وہ ناکام رہے۔ یعنی آپ یوں سمجھ لیں کہ اس وقت کی اتنی بڑی سپر پاور کا ایک مسلط کردہ آرڈر جو تھا وہ انہوں نے اوپنلی
اس کو وائلیٹ کیا اور اس پہ عمل کرنے سے انکار کر دیا. بعد میں پاکستان نے ایگزیکٹلی وہی ماڈل وہی سولوشن ان پہ ری امپوز کرنے کی کوشش کی 1947 کے بعد. تو یہ بنیادی طور پہ پاکستان کا بہت بڑا ایک مس کیلکولیشن اور مس بیہیو تھا کہ آپ کولونیل ایرا کا ایک ایسا جو ہے وہ فارمولا جس کو سرحد کے دونوں طرف کے لوگ نفرت کی نظر سے دیکھتے ہیں اور اس کو ماننے کے لیے قطعاً تیار نہیں، آپ انسسٹ کریں کہ آپ نے اس کو ماننا ہی ماننا، یعنی آپ نے ایک کالونیل رول لے لیا اپنے ہاتھ میں اور پریکٹیکلی افغانستان کو اسی طرح ٹریٹ کرنا شروع کر دیا جس طرح کہ آپ کی اس کے اوپر کو کالونیل اپر ہینڈ ہے. حالانکہ اس اعتبار سے دیکھا جائے تو افغانستان اس وقت پاکستان سے کہیں زیادہ سٹیبل ملک تھا، مختلف حوالوں سے، اکانومی کے حوالے سے، کلچر کے حوالے سے، ایجوکیشن، ہر چیز کے حوالے سے. لیکن یہ رویہ پاکستان نے اپنایا جس کی وجہ سے ظاہر ہے انہوں نے کلیئرلی یہ کہا کہ یہ تو انگریزوں کا ایجنڈا ہے، اور وہ پہلے اس بات پہ مشکوک تھے کہ یہ جو پاکستان کی کریشن ہے یہ کہیں انگریزوں کا ایک گریٹر جو پلان ہے اس کا حصہ ہے، اور یہ جو ہے انڈین سب کانٹیننٹ کے اندر بلکہ ساؤتھ ایشیا میں اور سینٹرل ایشیا میں جو انگریز اپنی عملداری قائم رکھنے کے لیے اور اپنے انفلوئنس کو برقرار رکھنے کے لیے انہوں نے ایک سپاٹ کریٹ کیا ہے. اور جب پاکستان نے اسی طرح کی پالیسیاں اپنانی شروع کر دی تو ان کا شک یقین میں بدلتا چلا گیا، جس کی وجہ سے ظاہر ہے پاپولیشن نے ٹوٹلی جو اسٹیٹ آف پاکستان کے جتنے فارمولے تھے اس پہ عدم اعتماد کا اظہار کیا، جس پہ کہ یہ جتنا بھی ان کے درمیان اچھے تعلقات اور برے تعلقات رہے ہیں، خواہ وہ ملا عمر کا دور ہو جبکہ یہ افغانستان کو اپنا 5th پراونس سمجھ رہے تھے پریکٹیکلی اور اس کو ٹریٹ کر رہے تھے پریکٹیکلی، خواہ اس کا دور ہو، اس سے لے کے ڈاکٹر نجیب سے لے کے تو اب تک کا جو طالبان کا دور ہے، اس ہر دور میں یہ چیز اس میں بڑی جو ہے وہ کلیئر رہی کہ پاکستان اس معاملے میں ان کو پش کرتا رہا کہ یہ آپ تسلیم کریں، اور وہ اس کا جواب دیتے رہے وہی جو میں نے ابھی دیا، جس کا مطلب یہ تھا کہ یہ ایک بگ سورس آف ٹینشن ہسٹوریکلی موجود رہا ہے. لیکن اس میں جو ہے وہ چلیں ایک ٹینشن آپ کہہ سکتے ہیں، لیکن جو ریئل افغانیوں کے اندر ایک ری ایکشن ہوا وہ 1979 کے بعد جب سوویت یونین اور افغانستان کے درمیان جو مسائل ہوئے جس میں کہ وہاں پہ فوج کشی ہوئی اور امریکی اور ویسٹرن فورسز جو ہیں انہوں نے وہاں پہ جا کے ڈیرے ڈالے، جس میں پاکستان کو ایز اے ویکل استعمال کیا گیا، جس کے نتیجے میں پاکستان نے جو وہاں پہ رول پلے کیا اس کا افغانیوں نے کنکلوڈ یہ کیا. حالانکہ یہ رول جو ہے 79 سے لے کے یہ جو 20 اور 20-40 سال تقریباً بنتے ہیں، اس میں یہ بہت اس کے اپس اور ڈاؤن ہوئے، لیکن انہوں نے کنکلوڈ یہ کیا جس کو بہت شارٹ لفظوں میں اور بہت ہی زیادہ کروڈ اور عوامی زبان میں کہ جی پاکستان نے ڈالر لے کے تو ہمارا یہ اشر کیا، اور اس پورے عرصے میں یہ ہمارے ساتھ جو کچھ ہوتا رہا اس کے بدلے میں پاکستان کو ڈالر ملتے رہے، خواہ یہاں پہ بم پھٹتے ہوں، خواہ یہاں سے افغانوں کو گرفتار کر کے امریکہ کے حوالے کیا جاتا رہا ہو، خواہ یہاں پہ جو ہے فوج کشی لوکل جو ہے یا اس کے نام پہ بغاوتیں کرا کے تو اس طرح کے طالبان ٹائپ لوگ کریٹ کر کے جو خانہ جنگی کرائی گئی ہو، ہر چیز میں ان کا یہ عقیدہ ہے کہ یہ ڈالر کے عوض ہوا ہے، جو کہ ظاہر ہے ہسٹوریکلی جس کا بیک اپ ہے اور ہسٹوریکلی اس کو بیشتر لوگ جو ہے وہ ماننے سے انکار نہیں کر سکتے جو فیکٹس پہ بلیو کرتے ہیں. یہ تیسرا ہم سمجھ لیں کہ ایک فیکٹر تھا. چوتھا فیکٹر جو ہے وہ یہ تھا کہ جب یہ امریکہ کے نکلنے کے جب ریسنٹلی جو سچویشن ڈیولپ ہوئی اس میں بھی پاکستان نے وہی رول جو پہلے والا تھا وہ پلے کرنے کی کوشش کی. جیسا کہ آپ نے دیکھا پاکستان کی ملٹری انٹیلیجنس کے جو باعث ہے اس نے کابل میں جا کے اپنی اپیئرنس دی، دنیا کو یہ تاثر دینے کی کوشش کی کہ ہمارا کابل پہ مکمل کنٹرول ہے. اس کے بعد جو انٹرنیشنل ڈپلومیسی ہوئی
اس میں جس طریقے کی انہوں نے کرنے کی کوشش کی، وہ سارا پروسیس الٹیمیٹلی فلاپ ہو گیا، جس کے نتیجے میں جو طالبان حکومت اس وقت افغانستان پہ مسلط ہے، اس نے پاکستان کو ایک دشمن کی طرح ٹریٹ کرنا شروع کیا، اور انہوں نے اس کا اظہار مختلف طریقوں سے کیا، مثلا بارڈرز پہ باقاعدہ فائرنگ، جھڑپیں، ایک دوسرے کے فوجوں پہ حملے، اس طرح کی بہت ساری چیزیں جو پہلے کم ہوتی رہی ہیں افغانستان میں۔ تو یہ سارے فیکٹرز ملا کے تو اس میں ظاہر ہے پبلک اوپینین یہ ڈیولپ ہو گئی کہ خواہ وہاں پہ طالبان ہوں یا کسی جو ہے وہ اور کی حکومت ہو، جو ابھی ریسنٹلی پرو امریکن حکومت تھی جو چلی گئی، وہ ہو، جو بھی ہو، لیفٹ ہو رائٹ ہو، اس میں پاکستان کا رول جو ہے اس کو ایک ایگریسو اور ایک پرتشدد قسم کے رول کے طور پہ دیکھا گیا، جس کے نتیجے میں ایک پبلک اوپینین وہاں پہ ڈیولپ ہو گئی۔ اب اس میں جو چھوٹے موٹے ٹریگرنگ پوائنٹ بنتے ہیں، مثلا میچ ہو گیا تو پاکستان اس کو انڈیا کے مقابلے میں اس طرح اس لیے دیکھتا ہے کہ وہ افغانستان کو اپنی کالونی سمجھتا ہے، اور وہ سمجھتا ہے کہ یہ افغان ٹیم جو ہے یہ تو ہم نے بنائی، اس کو ہم نے ٹرین کیا، یہ تو ہے ہی کچھ نہیں، ان کو تو پتہ ہی نہیں تھا کہ کرکٹ کس چڑیا کا نام ہے۔ تو یہ جو ہے ہمارے مقابلے کے لوگ تھوڑے ہی ہیں کہ ہم ان سے ہار جائیں اور برداشت کریں۔ انڈیا کا وہ اس لیے یہ کہتے ہیں کہ ظاہر ہے انڈیا ایک ویل اسٹیبلشڈ کنٹری ہے، جس کا ایک کرکٹ کی دنیا میں بھی اپنا بہت بڑا ریکارڈ ہے، انڈیا سے کئی میچ پاکستان کھیل کے ہار چکا ہے، تو ظاہر ہے وہ بات ان کو اس طرح ہٹ نہیں کرتی جس طرح کے افغانیوں سے ہار کے۔ اس کو یعنی وہ اپنی انسلٹ کہتے ہیں کہ ہم اتنے گئے گزرے ہیں کہ جن لوگوں کو ہم نے بنایا ہے، ٹرینڈ کیا ہے، کھیلنا سکھایا ہے، وہی ہمیں جو ہے وہ ہرا کے چلے گئے۔ تو یہ سارے فیکٹر ملا کے تو یہ نفرت جناب جو ہے یہ دو طرفہ ہے۔ یہ صرف افغانوں کو یہ بلیم دینا کہ وہ پاکستان سے نفرت کرتے ہیں، دیٹ از ناٹ ٹرو۔ پاکستانی جو ہے اسپیشلی جو پشتون ایریے سے باہر اور اسپیسیفکلی پنجاب کے لوگ ہیں، ان کے بھی یہی خیالات ہیں افغانوں کے بارے میں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے ہمیں چیٹ کیا، کھلے عام وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے ہمارے ہاں پناہ لی اور یہیں پہ انہوں نے بم پھینکے اور یہیں پہ انہوں نے دہشت گردی کی اور ہماری اکانومی کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا۔ یعنی یہ جو ایکسچینج آف ایلیگیشن کا ایک پروسیس ہے، یہ دونوں طرف سے ہے۔ لیکن اس میں ٹریگرنگ پوائنٹ جو ہے وہ یہ جو پاکستان نے قدم اٹھایا، یہ بنیادی طور پہ چونکہ ٹوٹلی کسی بھی انٹرنیشنل سٹینڈرڈ میں، کسی بھی ہیومینیٹیرین لا کی روشنی میں، کسی بھی اخلاقیات کی روشنی میں، یہ ایک انتہائی ان ایتھیکل اور انتہائی جو ہے باربیرک قسم کا ایکشن ہے، جس میں آپ ایک پاپولیشن کو جو آپ کی ریفیوج میں آئی ہے، کسی نہ کسی طریقے سے آئی، جیسے بھی انہوں نے بارڈر کراس کیے، اور جیسا کہ میں نے کئی دفعہ عرض کیا کہ وہ بارڈر کو کسی طریقے سے کنٹرول کرنے کا کوئی اس طرح کا میکانزم ہی نہیں ہے کہ آپ کسی پہ یہ بلیم لگائیں۔ تو اس حساب سے پھر جو ہے انہوں نے جس سختی سے ان کو ٹریٹ کرنا شروع کیا، وہ سلوک ہے دشمن والا۔ چونکہ یہ پاکستان کا ہر سینسیبل آدمی ان کو یہی مشورہ دیتا ہے کہ دس از ناٹ دا وے ٹو ٹریٹ دا پیپل آف افغانستان، خواہ وہ انلیگل ہوں لیگل ہوں، دے آر کلیمنگ ریفیوجی اسٹیٹس یا آلریڈی ریفیوجی ہیں، اینڈ آبویسلی ایک وارن ٹارن قسم کی ایک انسیٹلڈ سوسائٹی سے بھاگے ہوئے لوگ جو ہیں وہ ہیں، تو ان سے آپ جو ہے ان کو آپ لیگلائز کریں، اگر لیگل نہیں ہیں تو ان کو کسی پروسیس میں ڈالیں، جائے کہ آپ ان کو الٹیمیٹم دیں، جو کہ ایک طرح کی بلیک میلنگ ہے۔ ایک طرف تو افغان حکومت کی جو پاکستان کو آنکھیں دکھا رہی ہے کہ ہم آپ کے لیے اس طرح کے چھوٹے موٹے مسائل کریٹ کر سکتے ہیں، اور وہ افغانیوں سے فائر بیک ہو رہی ہے، چونکہ افغانی اس کو ہر افغانی کا ایک مسئلہ سمجھ رہے ہیں کہ پاکستان ہمیں مس ٹریٹ کر رہا ہے۔ تو اس کی وجہ سے ایک سمجھ لیں کہ ٹینشن ہے جو دونوں کمیونٹیز یا دونوں کنٹریز کے درمیان جو ہے نا چل رہی۔ جی بہت بہت شکریہ آپ کا، بہت ہی ڈیٹیل میں آپ نے پورا بیک گراؤنڈ دے کے 1947 سے لے کر آج تک کیا کچھ ہوا ہے، کون سے وہ فیکٹرز ہیں جن کی وجہ سے آج کے اگر ہم حالات جہاں پہ پہنچ گئے ہیں۔ آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ جی یہ جو
अफगान रेफ्यूजीज को वापस भेजने का पाकिस्तान का अमल है, इसकी वजह से भी एक लोगों में गुस्सा है, नफरत का वो इजहार कर रहे हैं। और ये बात इब्राहिम ज़ादरान जो कि अफगान एक खिलाड़ी है, उसने मैन ऑफ द मैच अवार्ड लेने के बाद में कही भी कि जी ये मैं डेडिकेट करता हूं उन तमाम लोगों को जिनको पाकिस्तान जबरदस्ती अफगानिस्तान में वापस धकेल रहा है। अच्छा, अफगान नौजवानों से अगर आप बात करें तो वो ये कहते हैं जी कि पाकिस्तान ने तालिबान को हमारे ऊपर मुसल्लत किया है। वो ये कहते हैं कि अगर इस्लामिक डेमोक्रेसी पाकिस्तान के अंदर चल सकती है तो हमारे यहाँ पर क्यों नहीं चल सकती। पिछले 20 साल से हमारे यहाँ पर भी इलेक्शंस होते थे, हम भी वोट डालते थे, अपने मर्जी के कैंडिडेट को लेके आते थे, हालांकि रिगिंग की भी बातें होती थी वहां पे, जो भी हो। लेकिन आप जैसा अक्सर कहते हैं सर कि ये एक अमल है डेमोक्रेसी का जो अपने आप एक सेल्फ करेक्टिव मेजर है, वक्त के साथ साथ अपने आप इसके अंदर बेहतरी आती है, उनके यहाँ पर भी बेहतरी आती। लेकिन पाकिस्तान ने तालिबान को उनके ऊपर मुसल्लत कर दिया और वो ये कहते हैं कि अगर तो ये स्ट्रिक्ट किस्म का जो शरिया लॉ है जिसको आपने हमारे सरों के ऊपर डाल दिया है, अगर ये इतना अच्छा है तो पाकिस्तान खुद अपने यहाँ पे क्यों नहीं कर लेता। अपने लिए इस्लामिक डेमोक्रेसी रखी है, हमारे ऊपर तालिबान को मुसल्लत कर दिया है। तो उसके उनके अंदर इस बात को लेकर भी बहुत ज्यादा गुस्सा है। फिर बहुत सारे लोग ये भी कहते हैं कि पाकिस्तान एक अननेचुरल मुल्क है। वो कहते हैं कि जी आधा पंजाबी पाकिस्तान में है, आधा इंडिया में पड़ा है, आधा सिंधी इंडिया में है, आधा सिंधी पाकिस्तान में है, आधा बलोच ईरान में है, 20 से 25% तो है कम से कम, वो ईरान में है और बाकी यहाँ है। ठीक वैसे ही जो पश्तून है वो उस तरफ अफगानिस्तान में है, आधे आधे यहाँ हैं। तो वो ये कहते हैं ये मुल्क ही अननेचुरल है और शायद इसीलिए इससे लोग इतनी ज्यादा जो है नफरत करते हैं। मैं ये समझता हूं कि पाकिस्तान को चाहिए कि वो थोड़ा सा रिविजिट करे और ये देखे कि कम से कम चले हिंदुस्तान आपका आप बकौल आपके रवायती हरीफ है, अफगानिस्तान के साथ तो अपने ताल्लुकात आप ठीक कर सकते थे। क्या लगता है आपको ये बात अब यहां से आगे कहां किस तरफ जाती हुई आपको दिखाई दे रही है? नहीं, अफगानिस्तान से उस वक्त तक ताल्लुकात ठीक नहीं हो सकते जब तक वो अफगानिस्तान के लोगों को, जिनको आप पीपल ऑफ अफगानिस्तान कहते हैं, वो रिस्पेक्टफुली एज ए इक्वल, जो कि दुनिया की पॉलिटिक्स में होता है, ट्रीट नहीं करते। अगर वो उनको एज ए कॉलोनी ट्रीट करें या इस तरह के बंदे कि जी ये जो तालिबान है ये हमने अपने मदरसों में ट्रेंड किए थे, या ये जो खिलाड़ी हैं इनको हमने खेलना सिखाया, या जी फौज को हमने ट्रेनिंग दी, इस तरह की चीज़ें, तो ये एक सेंस ऑफ सुपीरियरिटी का एज़हार है दूसरी काम पे, जो हर एतबार से किसी भी तरीके से पाकिस्तानी काम से अपनी सलाहियतों या अपनी जहानत या किसी एतबार से कम नहीं। ये अलग बात है कि जिस प्रोसेस में वो पड़े हुए हैं गुज़श्ता 40-50 साल से, उन्होंने अपने 3-4 नस्लें तबाह कर दी, और जो रोल उन्होंने प्ले किया इंटरनेशनल स्टेज पे वो इंतहाई काबिल मजम्मत और इंतहाई डिसगस्टिंग, और इस तरह का रोल है, इसमें कोई शक नहीं। तो जब तक ये पीपल ऑफ अफगानिस्तान के हाथ में पावर नहीं जाती, इस वक्त भी जो उनका ये शिकवा है कि जी तालिबान हम पे मसल्लत की, इस वक्त भी जो तालिबान वहाँ पे मसल्लत हैं वो पाकिस्तान की वजह से ही है। उनको किसी दुनिया ने, किसी और मुल्क ने उनको सपोर्ट नहीं की थी इब्तिदा में, या करने के लिए तैयार नहीं था। जब पाकिस्तान के साबिक प्राइम मिनिस्टर जो है वो उनकी एडवोकेसी के लिए दुनिया के हर दरवाजे पे जो है वो दस्तखत दे रहे थे कि आप इनको माने, वरना यहाँ पे पता नहीं कौन सा ह्यूमैनिटेरियन डिजास्टर आ जाएगा। तीसरी चीज़ ये है कि ये तस्वर गलत है कि पाकिस्तान में कोई इस्लामिक डेमोक्रेसी है। पाकिस्तान में डेमोक्रेसी कहते तो अपने आप को यही है ना, इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान कहते रहे, लेकिन वो जो कुछ भी आज पाच है वहाँ पे, वो एक जो वेस्ट मिनिस्टर डेमोक्रेसी का मॉडल जो है उसकी हूबहू कापी है। मल्टी पार्टी सिस्टम है, पार्लिमानी निज़ाम है, उसी तरीके से जो है वो सारे काम होते हैं। ये अलग बात है कि बिहाइंड द सीन क्या होता है, कि इलेक्शन में कितनी रिगिंग होती है, मैनिपुलेशन कितनी होती है, मुनाफकत कितनी होती है, मिस यूज़ ऑफ पावर कितनी होती है। ये चीज़ें तो अपनी जगह हैं, उसका ज़ाहिर है आप इस्लामिक भी नहीं कह सकते और अन इस्लामिक भी नहीं, यह तो उनका अपना एक करैक्टर है। तो इस एतबार से पाकिस्तान की वो इस्लामी जमहूरियत की उनको ज़रूरत नहीं।
افغانیوں کو उनको ज़रूरत है एक सेकुलर डेमोक्रेसी की जो दुनिया के बाकी कामयाब मुल्कों में कामयाबी से चल रही है। जो डेमोक्रेसी इंडिया में है, जो डेमोक्रेसी बरतानिया में है या जो डेमोक्रेसी कनाडा में, उसकी मुख्तलिफ शक्लें हैं। उसके अंदर कुछ लोगों ने अपने अपने लुच तले हुए हैं। वो पंजाबी में किसी ने शरिया ला की उंगली डाली हुई है, किसी ने कुछ किया हुआ है, लेकिन बुनियादी तौर पे डेमोक्रेसीज है ना, जहाँ पे इलेक्शन होते हैं कंसिस्टेंटली और अवाम को अपनी राय पुश करने और उसको आगे तक ले जाने के मौके दिए जाते हैं। ये चाहिए अफगानिस्तान को। और सबसे पहली बात यह है कि अफगानिस्तान में ये जो इस्लाम के नाम पे, इस्लामिक रिपब्लिक के नाम पे, इस्लामी निज़ाम के नाम पे, इस्लामी इनकलाब के नाम पे जो जबर हुआ, जुल्म हुआ, तशद्दुद हुआ राइट फ्रॉम 79, उसको जब तक आप उस माइंड सेट को नहीं बदलते और उनको नहीं ये बावर कराते कि आप एक जेन्युइन डेमोक्रेसी के अंदर रह के जहाँ पे अफगान अवाम बिला किसी डिस्क्रिमिनेशन ऑफ जेंडर या उनका एथनिसिटी क्या है या उनका और जो है वो क्या खसूसियात हैं, उसको अडॉप्ट नहीं करते, उस वक्त तक जाहिर है एक तो ये प्रॉब्लम रहेगा पाकिस्तान अफगानिस्तान, चूँकि उस वक्त आप अपने स्टूजेस और अपने प्रॉक्सीज जो है वो उन पे मसलत करते रहेंगे, कभी तालिबान के नाम पे, कभी अदरवाइज। एक और दूसरा ये है कि अफगानिस्तान के साथ ये जो मामला है, ये पश्तून जो नेशन का मामला है, कि जिस तरीके से आप उनको रिस्पेक्टफुली हिस्टोरिकल फैक्ट्स की रोशनी में अगर ट्रीट नहीं करते, ये जो तकसीम है अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान अफगान कौम की, पश्तून लोगों की, उसको डिसमेंटल नहीं करते, उसको एक प्रॉपर जो है एक डेमोक्रेटिक ढांचे के अंदर नहीं लाते, उस वक्त तक ये मसला हल हो ही नहीं सकता। अब जो इनके दरमियान तलखी की एक बड़ी वजह तो मैंने आपको बता दी, इसके साथ साथ जो कुछ जुड़ा है कि पाकिस्तान में इस वक्त ये मैसेज दिया जा रहा है कि हमारे जो इवन इकोनॉमिक प्रॉब्लम है उसके भी 80% जिम्मेदार अफगानिस्तान के लोग हैं, क्योंकि वहाँ पे अंडरग्राउंड स्मगलिंग हो रही है, ब्लैक मार्केट है, डॉलर जो है वो पाकिस्तान की ओपन मार्केट से खरीद के अफगानिस्तान में जा रहे हैं। ये बहुत लंबा चौड़ा एक इकोनॉमिक थीसिस है, जिसको अगर आप पढ़ के देखें तो वो बाज़ाहिर बड़ा कन्विंसिंग लगता है, चूँकि वन वे है और उसमें ये सारे एलिगेशन अफगानों पे लगा के ऊपर से उन पे जो कोई खिलाफ ये जो उन्होंने क्रैक डाउन किया उसकी वजह यही है। ये समझते हैं कि हमारी इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स की एक वजह ये है कि इन लोगों ने ब्लैक इकोनॉमी क्रिएट कर दी है और ये हमें प्रैक्टिकली एज ए स्टेट फेल कर चुके हैं। तालिबान ने पाकिस्तान की जो फॉरेन पॉलिसी है उसको भी मानने से इनकार कर दिया है, ये भी एक वजह है। डेफिनेटली। तो ये सारी वजूहत जो हैं वो जमा करके अगर देखा जाए तो इनका खात्मा सिर्फ इस सूरत में होगा कि अफगानिस्तान को एक आज़ाद और ख़ुद मुख्तार मुल्क मान के तो उसको एक आज़ाद और ख़ुद मुख्तार मुल्क के तौर पे ट्रीट किया जाए, दैट्स इट। इससे ज़्यादा आप कुछ नहीं कर सकते। जी, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। आखिर में 1-2 ऑब्जर्वेशंस मेरी अपनी हैं, वो मैं यहाँ पे बयान करना चाहता हूँ। आप अगर अफ़गानिस्तान की क्रिकेट टीम का परचम देखें, जिसको लेके उनके खिलाड़ी आज भाग रहे हैं, ग्राउंड के अंदर सेलिब्रेट कर रहे हैं, अपनी खुशी का इज़हार कर रहे हैं, वो परचम तालिबान का नहीं है। वो परचम जो है माजी में जो अफगानिस्तान का रहा है पिछले 70-75 साल में, जिसको हम देखते आए हैं, ये वो परचम है, ये टीम उसको लेकर घूम रही है। तो इतना तो तय है कि ये खिलाड़ी अफगानिस्तान में नहीं जा सकते जीत के बाद। अगर ये वर्ल्ड कप भी जीत जाएं तो क्या ये उस कप को लेके अफगानिस्तान जा सकते हैं? जवाब होगा बिल्कुल नहीं। कितनी अजीब बात है कि वो एक ऐसे मुल्क की प्राइड के लिए खेल रहे हैं जो कि उस मुल्क की आज जो भी उसकी सियासी सूरत हाल है उसको रिफ्लेक्ट ही नहीं करता। खिलाड़ी इससे पहले ये इंडिया में रहते थे 2021 तक तो शायद, उसके बाद अब ये इनका जो होम बेस जो है वो है जी यूएई के अंदर। दुबई में ये टीम रहती है और वहीं के ग्राउंड में प्रैक्टिस करती है, खेलती है, जो कुछ भी करती है। और अब देखें कितना बड़ा कॉन्ट्रडिक्शन है कि कुछ होता है ना कि जी चलें, वो लोग जो बैठे हैं अफगानिस्तान के अंदर, क्या वो तालिबान के लिए वहां पे तालियां बजा रहे होंगे या उस परचम के लिए, या उनकी आंखों में आंसू अगर आते होंगे अपनी टीम को देखते हुए, तो वो माजी में जो अफगानिस्तान का झंडा रहा है, जिसके तले वो वो सारे खेले और अपनी अपनी जो भी जिंदगियां उन्होंने बसर की, वो उसके लिए
यहाँ पे पुर उम्मीद हैं कि जी ये हमारी नुमाइंदगी करते हैं ये लोग। तो पाकिस्तान को ये भी सोचना चाहिए कि आपने जिन लोगों को मुसल्लत किया है। नहीं, इसकी इसकी एक बड़ी मिसाल जो है हम्म, वो खुद पाकिस्तान की वो ख्वातीन हैं जो बैनुल अक़वामी मुकाबला हुसन में शिरकत करती हैं। कि अभी पिछले दिनों एक हुआ था इंटरनेशनली, जिसमें 5-6 ख्वातीन ने पाकिस्तान की तरफ से शिरकत की और कुछ ने इनाम भी ले लिए, लेकिन पाकिस्तान ने उनको एक्नॉलेज नहीं किया बल्कि उसके खिलाफ प्रोटेस्ट किया। तो ये सिचुएशन एग्जैक्टली अफगानिस्तान की बन सकती है, डेफिनेटली बन सकती है। लेकिन तालिबान के हवाले से मेरी ज़ाती राय ये है कि जहाँ वो भी बड़े अपने फ़ायदे के हिसाब से बड़े फ्लेक्सिबल हैं। उनको अगर नज़र आ गया कि इस टीम को ऑन करने में कोई फ़ायदा है हमें, जो कि डेफिनेटली है, क्योंकि उस टीम ने जो है अफगानिस्तान का एक नया चेहरा इंट्रोड्यूस कराया, तो वो उसकी तरफ झुक जाएंगे। उनका कोई दीन ईमान नहीं है। ये जो लोग समझते हैं ना, ये लफ्ज़ दीन और ईमान, इसका अफगान तालिबान के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, कतई तौर पे कोई ताल्लुक नहीं है। ये मैं आपको लिख के देने के लिए तैयार हूँ। सही। खैर जो भी हो, एक ऐसी अफगान टीम जिसके मुल्क में कोई फर्स्ट क्लास क्रिकेट का स्ट्रक्चर नहीं है, जैसा कि पाकिस्तान में मौजूद है और बाकी जो मुल्क हैं उनमें मौजूद है। कुछ लोग जो है उन्होंने ट्रेनिंग शुरू करी, कुछ बच्चे 10-15 सालों के अंदर उठ के एक टीम बनी और उन्होंने ना सिर्फ पाकिस्तान को हराया बल्कि इंग्लैंड, जो इस वक्त के मौजूदा वर्ल्ड चैंपियंस हैं, उनको भी हराया। वाकई में ये एक बहुत बड़ी बात है, एक बहुत बड़ी विक्ट्री है अफगानिस्तान के लोगों के लिए। आज के प्रोग्राम को यहीं खत्म करते हैं। बिशानी साहब, आपने वक्त दिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपसे फिर बात होगी। आपका शुक्रिया, थैंक यू।